अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम आप लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 10 आदतें मुबारका के बारे में बताने वाले हैं, जिन पर अमल करने से हमारे लिए दुनिया और आखिरत दोनों जगह कामयाबी है। आप लोगों से गुजारिश करेंगे कि जल्दी से आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फ़ौरन से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए आपकी ही ज़रूरत के वीडियो लाते रहते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखें। नंबर 1, सुबह जल्दी उठना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत ही जल्दी सुबह उठ जाया करते थे, बल्कि ऐसी कोई रिवायत नहीं मिलती कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तहज्जुद की नमाज भी कभी क़ज़ा हुई हो। सूरज निकलने से कुछ वक्त पहले और 1 घंटे बाद तक का वक्त ऑक्सीजन से भरपूर वक्त होता है। आज साइंस तहकीक की बुनियाद पर भी सेहत के एतबार से 24 घंटे में यह बेहतरीन वक्त होता है कि जिसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन लेने का मौका मिलता है, जो कि आपकी सेहतमंद ज़िंदगी के लिए एक बेहतरीन मुफीद अमल है। नंबर 2, आँखों का मसाज। सुबह नींद से उठने के बाद आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आँखों का मसाज फरमाया करते थे। बॉडी का पूरा निज़ाम 11 सिस्टम पर मुश्तमिल होता है। नींद से उठने के बाद यह सिस्टम बहाल होने में 11 से 12 मिनट लेते हैं। अगर आप आँखों का मसाज करते हैं तो यह सिस्टम 10 से 15 सेकंड में ही फ़ौरन बहाल हो जाती है। नंबर 3, बिस्तर पर कुछ देर बैठे रहना। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिस्तर से उठकर कुछ देर बैठे रहते थे, और मामूल था कि 3 दफ़ा सूरह इखलाक शरीफ पढ़ते थे, जिसको पढ़ने में तकरीबन 1 मिनट ही लगता है। आज मेडिकल साइंस बताती है कि हमारे दिमाग में एक कैपिलरी है, जिसके एक हिस्से से दूसरे हिस्से के लिए ब्लड के लिए पुल बनता है। इस तरह इस पुल के ज़रिए से ही हमारे पूरे दिमाग को ब्लड की सप्लाई बहाल होती है, कि जहां से हमारे तमाम तर ऐसा यानी पूरे जिस्म को कंट्रोल होना होता है। अगर कोई शख्स सुबह बेदार होने पर अचानक उठकर चल दे, जबकि अपनी ब्रेन में ब्लड की सप्लाई बहाल नहीं हुई हो, तो उस शख्स को या ब्रेन हेमरेज हो सकता है, या वह ब्रेन के कई दूसरे पेचीदा मसाइल का शिकार हो सकता है, जिसमें अचानक जिस्म के कई हिस्सों का फालिज होना भी शामिल है। जबकि अगर सिर्फ 1 मिनट बैठे रहें कि उसके दिमाग में ब्लड की सप्लाई बहाल हो सके, तो बहुत से पेचीदा मसाइल से बच सकता है। यह बाकायदा एक साइंस है। अभी से एक हदीस मुबारका के पीछे बहुत से प्रोफेसर डॉक्टर की रिसर्च शामिल है, जिसमें गैर मुस्लिम रिसर्चर ने भी इत्तेफाक किया है कि हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत के मुताबिक सुबह उठने के बाद बेड पर कुछ देर बैठने रहना चाहिए। इसका फ़ायदा यह है कि दिमाग पूरी तरह से एक्टिव होकर हमारे जिस्म की भरपूर रहनुमाई के काबिल हो जाता है। इस सुन्नत मुबारका पर जहाँ बहुत बड़ा अज्र व सवाब है, वहाँ सेहत का बहुत बड़ा राज भी है। नंबर 4, क़ैलुल्लाह करना। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आदत मुबारका थी कि आप दोपहर के खाने के बाद एक घड़ी के लिए 20 से 25 मिनट आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लेट जाया करते थे। इसका फ़ायदा यह है कि तकरीबन 68% अफराद में जब वह लंच करते हैं तो उनका मैदा थोड़ी देर मिकदार में अल्कोहल पैदा करता है। ऐसे में अगर इंसान चल फिर रहा हो तो चक्कर खाकर गिर सकता है, या उस पर खुमार की सी कैफियत तारी हो सकती है। यही सबब है कि हम हमेशा दोपहर के खाने के बाद अपने आप को थोड़ा सा बोझल सा महसूस करते हैं। अगर हम कुछ देर लेट जाएं तो अल्कोहल से पैदा होने वाले खुमार का जहन पर ज़्यादा दबाव नहीं आएगा, और वह बॉडी फंक्शन के लिए ज़्यादा फ़ाल रहेगा, और हम किसी भी तरह के हादसे से बच सकेंगे। इसके अलावा भी इस सुन्नत मुबारका पर अमल न करने की सूरत में बहुत से सेहत के मसाइल का खदशा रहता है, क्योंकि यह बात आज तहकीकात से साबित होती है। इसलिए दुनिया भर के ममालिक में बेशतर 1 से 2 या 3 बजे तक दोपहर का वक्फा किया जाता है, ताकि लोग लंच के बाद कुछ कैलुल्लाह कर सकें।
آج پورا یورپ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کو عملاً اپنائے ہوئے ہے اور پورے یورپ میں دوپہر 1 سے 3 بجے تک کا وقفہ ہوتا ہے۔ انہوں نے سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ریسرچ کی اور اسے اپنایا اور ہم سے کہیں بہتر صحت کا معیار رکھتے ہیں۔ نمبر 5، کھانے سے پہلے پھل نوش فرمانا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیشہ کھانا کھانے سے پہلے فروٹ نوش فرمایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ کھانے کے بعد پھل نہیں نوش فرماتے تھے۔ مختلف پھلوں میں 99 سے 99% تک کا پانی مقدار ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو کہ کھانا کھانے کے بعد پانی پینے سے منع فرمایا ہے، جبکہ کھانے سے پہلے پانی پینے کی ترغیب دلائی ہے۔ اس لیے مختلف پھل بھی کیونکہ پانی کی بہت زیادہ مقدار رکھتے ہیں، اسی لیے ان کو کھانے سے پہلے کھانے سے جسم اور خاص طور پر معدہ اور آنتوں کو توانائی ملتی ہے، کیونکہ کھانے کے ہضم کرنے میں معدہ اور آنتوں کا بہت اہم کردار ہوتا ہے اور یہ ان کی کارکردگی بڑھانے میں ان کے لیے مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اور یہ بات بھی سائنسی مشاہدات سے ثابت شدہ ہے۔ فروٹ میں موجود غذا سے خالی معدے کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ نمبر 6، کھانا کھانے کے بعد پانی نہ پینا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کبھی بھی کھانے کے بعد پانی نہ پیتے تھے۔ آج علم و تحقیق سے جو باتیں سامنے آئی ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ اس سنت مبارکہ پر عمل نہ کرنے کی اس قدر نقصان ہے کہ گمان بھی نہیں کیا جا سکتا۔ جب ہم کھانے کے بعد پانی پیتے ہیں تو کھانے میں جس قدر بھی فیٹس ہوتے ہیں وہ کھانے سے نکل کر معدے کے اوپر والے حصے کی طرف آ جاتے ہیں۔ باقی کھانا ہاضمے کے دوسرے مرحلے کے لیے چھوٹی آنت میں چلا جاتا ہے اور اس طرح معدے میں رہ جانے والا فیٹس اور پروٹین معدے کے اندر انتہائی نقصان دہ گیسز پیدا کرتا ہے، جبکہ ان سب کو کھانے کے ساتھ مکس ہو کر نظام ہضم کے اگلے مرحلے میں جانا تھا۔ ہم نے پانی پی لیا یا فروٹ کھا لیا تو یہ ہماری صحت کی بربادی کے لیے معدے میں ہی رہ گئے۔ ایک حدیث سے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مفہوم ہے کہ اگر کھانا کھا لینے کے بعد پانی کی حاجت ہو تو محض چند گھونٹ لے لو اور اس کے بعد ایک روٹی کا ایک لقمہ کھا لو۔ جاپانی ریسرچ ہے کہ کھانے کے بعد پانی پینے سے جو فیٹ اوپر آ رہے تھے اور آپ نے جو بعد میں لقمہ کھا لیا تو فیٹ کے اوپر آنے کا سلسلہ نہ صرف وہیں رک جاتا ہے بلکہ وہ دوبارہ غذا کا حصہ بن جاتے ہیں۔ اسی لیے کھانا کھانے کے بعد پانی ہرگز نہیں پینا چاہیے کہ جو پیٹ میں نہ صرف گیس، تیزابیت، بدہضمی کی وجہ بنتے ہیں بلکہ بہت سے دل کے امراض کا تعلق بھی اسی سنت مبارکہ پر عمل نہ کرنے کے سبب سے ہی ہے۔ نمبر 7، وضو کرنا۔ ہم دن میں 5 فرض نمازوں کے لیے کم سے کم 5 بار وضو کرتے ہیں، کیونکہ وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی اور منہ، ناک، ہاتھ، پیر، بازو، سر اور پاؤں دھوئے بغیر وضو نہیں ہوتا۔ یعنی دن میں 5 بار ہم جسم کے ان تمام اعضاء کو دھوتے ہیں۔ وضو میں ہم جسم میں تمام ظاہری اعضاء کو دھوتے ہیں کہ جن پر مٹی اور کاربن لگ جاتی ہے۔ آج سائنسی مشاہدات یہ بات ثابت کرتے ہیں کہ جسم کے جن اعضاء پر مٹی یا کاربن لگ جاتی ہو تو اگر ان کو صاف نہ کیا جائے اور وہ جسم کے اس حصے پر زیادہ دیر تک لگی رہے تو ان اعضاء اور دماغ کا کنیکشن کمزور ہو جاتا ہے، یعنی جسم کا اعصابی نظام کمزور ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ مسلسل دماغ کو یہ پیغام بھیج رہے ہوتے ہیں کہ جسم پر کوئی چیز آ گئی ہے اور اس کی صفائی کا اہتمام کیا جائے۔ اگر ایک شخص صبح منہ دھوتا ہے اور اس کے بعد شام میں آ کر دھوتا ہے تو اس کے اعضاء اور دماغ کا تعلق کمزور پڑ جاتا ہے، جس سے بعد میں وہ بہت سے اعصابی مسائل کا شکار ہو سکتا ہے۔ اسلام کم سے کم دن میں 5 بار آپ اعضاء کی صفائی کا بندوبست کرتا ہے اور جمعہ کے روز ناخن، زیر ناک اور بغلوں کے غیر ضروری بال کاٹنے سمیت مکمل صفائی کا اہتمام کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صرف ایسا کرنے کا حکم فرمایا ہے بلکہ یہ سب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کا بھی حصہ ہے۔
नंबर 8, जल्दी सोना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक और आदत मुबारक यह भी थी कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रात को जल्दी सो जाया करते थे। अमूमन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज इशा के फ़ौरन बाद सो जाते थे, यानी रात जल्द सोना और सुबह जल्दी उठना आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मामूलात में शामिल था। हमारी बायोलॉजिकल वॉच, जो कि हमारे पूरे जिस्म के निज़ाम को मुनज़्ज़म करती है, जब यह बाहर अंधेरा देखती है तो आपके जिस्म को सोने का सिग्नल दे देती है। जिस्म को तैयारी के लिए यह 1.5 से 2 घंटे का टाइम देती है। इस वक्त तक आपको लाजमी सोना है। नोट कीजिए कि नमाज मगरिब और नमाज इशा में भी तकरीबन उतना ही दोहरानिया होता है। इसका फ़ायदा यह होता है कि आपके जिस्म के अंदर बायोलॉजिकल वॉच के तहत एक डॉक्टर जाग जाता है जो आपके पूरे जिस्म की मेंटेनेंस करता है। अगर कहीं जख्म आ गया है तो वह उसको रिपेयर करेगा। अगर जिगर या किसी और अज़ा में कुछ मुश्किल है तो उस पर वह काम करेगा। बल्कि सोने के बाद सबसे पहले जिगर पर ही काम होता है, और जो जिगर के मरीज हैं उनके लिए यह राय भी है, जहां वह अपना इलाज कर रहे हैं वह अपनी जगह, लेकिन अपनी नींद के निज़ाम को बेहतर करके अपने जिस्म के डॉक्टर को इलाज का मौका दीजिए और फिर उसके असरात देखिए। रात 10 बजे से 12 बजे तक का जिगर और उसके इर्द गिर्द के अज़ा की मेंटेनेंस को होती है। उसके बाद दर्जा बदर्जा पूरे जिस्म की मेंटेनेंस होती है, और यह अमल रोज़ाना की बुनियाद पर होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने आपके जिस्म में एक ऑटोमेटिक निज़ाम रखा है, और यह निज़ाम तब काम करता है कि जब आप जल्दी सोने की आदत अपनाते हैं। अहद जहालत में अरबों में एक रिवाज था कि रात के खाने के बाद उनके यहाँ शेर व शायरी और देवमालाई कहानियों की महफिलें होती थी, जो रात गए 2 बजे तक चलती रहती थी। और इस माहौल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का रात जल्दी सोना भी उनके नज़दीक एक काबिल एतराज़ अमल था। यह तो अहद जहालत था, लेकिन आज मॉडर्न एज का दावा करने वाले हम मुसलमानों के यहाँ भी देर तक जागने को ना सिर्फ काबिल एतराज़ नहीं समझा जाता है, बल्कि कुछ हद तक तो काबिल फ़ख्र भी जाना जाता है। अहद जहालत की महफिलों की जगह आज मॉडर्न इंटरनेट और सैटेलाइट टेक्नोलॉजी ने ले ली है, लेकिन जल्दी सोना आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मामूलात में था, क्योंकि जिस्म के अंदरूनी डॉक्टर की अफादियत से वाकिफ़ थे। नंबर 9, मिसवाक करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मिसवाक को बहुत पसंद फरमाते थे, और ख़ुसूसन दिन में 5 दफ़ा हर नमाज में वज़ू के साथ तो ज़रूर इसका इस्तेमाल फरमाते थे। इसके अलावा भी जब घर तशरीफ़ लाते तो किसी महफ़िल में हाज़िरी से पहले गर्ज़ मौका बे मौका मिसवाक करते और मिसवाक को बहुत महबूब रखते थे। होता यह है कि जब हम खाना खाते हैं तो दांतों के दरमियान खाने के कुछ ना कुछ ज़रात ज़रूर रह जाते हैं, और खाने के 1 घंटे बाद उनमें बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं। महसूस कीजिए कि दांतों में रह जाने वाले ज़रात 2 घंटों में नरम हो जाते हैं, और उसकी वजह यह बैक्टीरिया ही है। इसीलिए हमें कहा गया है कि खाने से पहले और बाद में, और सोने से पहले और उठने के बाद में मिसवाक का इस्तेमाल किया जाए, वरना यह आपके हार्ट अटैक का भी सबब बन सकती है। आज अमेरिका और मगरबी ममालिक में सुबह उठते ही बग़ैर दांत मुँह साफ़ किए खाने पीने का रिवाज आम है, जो उनमें तरह तरह की बीमारियों का सबब बन रहा है। ऑस्ट्रेलिया की एक यूनिवर्सिटी में हार्ट अटैक के 500 मरीजों पर रिसर्च की। उन्होंने बहुत सी वजूहात बयान की। वहाँ एक वजह यह भी सामने आई है कि यह लोग टूथ ब्रश करने के आदी ना थे, जिसके सबब उनके दांतों में जमा मैल पेट में जाकर इस कदर मल्टीप्लाई हुआ कि वह हार्ट अटैक के आर्टरीज को ब्लॉक करने का सबब बनना। उनको हार्ट अटैक का असल सबब उनके दांतों का मैल था, जबकि हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मिसवाक की इस हद तक तलकीन फरमाई कि एक मौके पर फरमाया कि अगर उम्मत पर भारी ना होता तो मैं उम्मत पर मिसवाक को फ़र्ज़ करार दे देता।
آج کی ماڈرن سائنس یہ ثابت کر چکی ہے کہ جن لوگوں کو ٹوتھ برش زیادہ کرنے کی عادت ہوتی ہے ان کو غصہ کم آتا ہے اور وہ اکثر ٹھنڈا مزاج پرسکون رہتے ہیں۔ جس شخص کو زیادہ غصہ آتا ہو، بلڈ پریشر اکثر ہائی رہتا ہے، طبیعت میں بے چینی ہو تو وہ زیادہ سے زیادہ مسواک کیا کرے، 2-3 مہینے میں اس کے حیران معجزات اثرات پائے گا۔ نمبر 10، ہفتے میں 2 روزے رکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معمولات میں پیر اور جمعرات کا روزہ بھی شامل تھا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان روزوں کو رکھنے کی ترغیب بھی دلائی۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا قول مبارک ہے کہ مسلمان ایک آنت میں کھانا کھاتا ہے جبکہ کافر 3 آنت میں، اور ہمیں نصیحت فرمائی کہ جب خوب بھوک لگے تو کھانا کھاؤ اور ابھی بھوک باقی ہے تو چھوڑ دو۔ یہ عمل آج جدید میڈیکل کا بھی ماننا ہے، وہ انسانی جسم کو صحت مند رکھنے کا بہت عظیم راز ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم معمول کے مطابق اپنی ضرورت سے زیادہ کھانا کھاتے رہتے ہیں تو جسم میں ایکسٹرا پروٹین فیٹس اکٹھے ہو جاتے ہیں جو کہ جسم کی ضرورت سے زیادہ ہونے کے سبب جسم میں زہر کا کردار ادا کرتے ہیں اور مختلف بیماریوں کا سبب بنتے ہیں۔ آج کی عام بیماریاں شوگر، کولیسٹرول اور بلڈ پریشر کا بنیادی سبب یہی ہے کہ ایکسٹرا فیٹس ہی بنتے ہیں۔ جب آپ کو بھوک لگتی ہے تو جسم کے ہنگر جوسز یعنی جسم میں کھانا ہضم کرنے کا خود کار نظام پوری طرح سے تیار ہو جاتا ہے۔ اگر ہم نے 100 لقمے کھانے تھے، اگر ہم 70 پر ہاتھ روک لیا تو باقی 30 لقمے کی جن کی جسم کو ضرورت تھی، جسم وہ ضرورت ان ایکسٹرا پروٹین اور فیٹس کو کھا کر پورا کرتا ہے۔ جسم اپنے خود کار نظام کے تحت اکٹھے ہونے والے زہر کو ختم کرتا رہتا ہے اور آپ صحت مند رہتے ہیں۔ اب جب 3 روز کچھ کوتاہی ہو گئی اور آپ نے پیر کو روزہ رکھ لیا تو دن بھر کے طویل روزے کے باعث آٹوفیزیا کے عمل کو ایکٹو ہونے کا بھرپور موقع ملتا ہے اور 3 روز کی کوتاہی کو وہ ریپیئر کر دیتا ہے۔ پھر 2 روز کے معمولات اور جمعرات کا پھر روزہ، جب یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کی معمولات کا حصہ بن جاتی ہے تو بیماری پیدا کرنے والے سیل آٹوفیزیا کا عمل ہفتے میں دہرائے جانے کے باعث اکٹھے ہی نہیں ہو پاتے اور آپ ہمیشہ صحت مند رہتے ہیں۔ آج ہم سائنسی تحقیقات پر بہت یقین رکھتے ہیں۔ کیا ہم اس انتظار میں ہیں کہ سائنس رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کو پروو کرے اور ہم اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا شروع کریں گے؟ حقیقت یہ ہے کہ سائنس رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں سے بہت پیچھے ہے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ساری حیات طیبہ سنتیں ہمارے لیے دنیا و آخرت کی کامیابیاں اور راحت۔ اے مسلمانوں، تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی ایک بہترین نمونہ عمل ہے۔ دوستو، یہ تھی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 10 عادتیں مبارکہ۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ پڑھنے لکھنے سننے میں جو بھی غلطی ہوئی ہو اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں معاف فرمائے اور ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برائیوں سے دور رکھے۔ آمین اللہم آمین۔ ویڈیو بنانے میں بہت محنت لگتی ہے، اسے زیادہ سے زیادہ صدقے کی نیت سے شیئر ضرور کریں اور جلد سے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی معلومات کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھ